जत्थों की शक्ल में फसाद क्रिएट करने की जो एक पॉलिसी है वो नहीं चल सकती। इस स्पेसिफिक ग्रुप की जो मसाजिद हैं उनको जो है वो औकाफ के हवाले करने का फ़ैसला किया गया है। हज़ारों की तादाद में मेरे बच्चों को मुझे रेप से लेकर कत्ल करने तक की धमकियाँ, गंदी नंगी गालियाँ। चीफ मिनिस्टर साहबा ने कहा कि नहीं, हिफाजती हिरासत जो है वो भी उनकी नहीं होनी चाहिए और उनको अगर हिफाजत भी उनको देनी है तो उनको घर पे देनी चाहिए। जो मुज़ाकरात के दौरान भी उन्होंने जो मुतालबे रखे उसमें गज़ा कहीं नहीं था। क्या कहेंगे टीआरपी के ऊपर आप लोग पाबंदी लगा रहे हैं, तो ये पहले भी पाबंदी लगी थी, किसने खोली और अब ये जो पाबंदी है उसमें साद रिजवी और अनस रिजवी पकड़े गए हैं, नहीं पकड़े गए, या पूरे पाकिस्तान में या पंजाब में बैन की गई? ये इतना बड़ा रैपिड फायर आपने शुरू किया है तो मैं कोशिश करती हूँ कि इस रैपिड फायर का जो मुझे याद रहे मैं उतना जवाब दे सकूँ। पहले तो गुजारिश ये है कि पहले क्या हुआ और कैसे हुआ और क्यों नहीं हुआ, इसका जवाब मेरे पास नहीं है। इसका जवाब जो उस वक़्त के ज़िम्मेदारान हैं वो दे सकते हैं। मैं इस वक़्त अभी की बात कर सकती हूँ और अभी की बात ये है कि ये जो एक ट्रैक रिकॉर्ड है इस इंतहा पसंद ग्रुप का, जो हमेशा कानून को हाथ में लेते हैं, जब निकलते हैं लाशें गिरती हैं, जब निकलते हैं रियासत को पैरालाइज करते हैं, जब निकलते हैं लोगों की अमलाक का नुकसान होता है। इसीलिए कानून के अंदर ये शिक रखी गई है कि इस किस्म के ग्रोहों के ऊपर, इस तरह के ग्रुप्स के ऊपर जो है वो पाबंदी लगाई जाए। पंजाब काबीना ने इसको अप्रूव करके चीफ मिनिस्टर को भेज दिया है, जो यकीनन अब फेडरल गवर्नमेंट को भिजवा दी जाएगी। और इसके ऊपर जो बाकी प्रोसेस है, और कल मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब को भी सुना, उनकी भी बहुत कंसर्न्स थे जो अब इन हालात के ऊपर। मैं समझती हूँ कि अब रियासत ने फाइनली जो है वो फैसला कर लिया है कि इस तरह से जत्थों की सियासत, जत्थों की शक्ल में फसाद क्रिएट करने की जो एक पॉलिसी है वो नहीं चल सकती और वो नहीं होगी। जहाँ तक रिजवी बरादरान की बात है, वो अभी तक अरेस्ट नहीं हुए, लेकिन उनके करीब हमें मालूम है, हम उनके करीब पहुंच चुके हैं। लेकिन जहां इंसानी जानों को ढाल बनाया गया हो, जहां पर एक मतलब हम जरा मोहतात तरीके से उनको गिरफ्तार भी करना चाहिए, ये नहीं बता सकते। अब तक कितनी मसाजिद और मदारिस जो आप लोगों ने सील कर दी है पंजाब हुकूमत? एग्जैक्ट नंबर तो मेरे पास नहीं है, लेकिन फैसला तमाम जो है वो इनके जो ग्रुप है उनकी मसाजिद के लिए है और वो औकाफ को दी गई हैं। औकाफ जो है वो इन मसाजिद को, ये एक जो प्रोपेगेंडा है कि मसाजिद बंद कर दी गई हैं या मसाजिद जो है वो चलने नहीं दी जाएंगी या तमाम मसाजिद के बारे में, तो मैं ये ज़रूर क्लैरिफाई करना चाहती हूँ कि ये सिर्फ इस स्पेसिफिक ग्रुप की जो मसाजिद हैं उनको जो है वो औकाफ के हवाले करने का फ़ैसला किया गया है और वो तमाम मसाजिद औकाफ के अंडर अपना काम करेंगी। वहाँ पर नमाज भी होगी, वहाँ पर अजान भी होगी, वहाँ पर लाउड स्पीकर भी होगा, लेकिन लाउड स्पीकर जो है वो होगा जो अजान के लिए इस्तेमाल होगा, जो शर्ज़ अंगेज़ी के लिए, नफरत फैलाने के लिए लाउड स्पीकर है वो इस्तेमाल नहीं होगा। आपको धमकी दी गई थी, कितने अर्से पहले आपको धमकी मिली थी और आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अब आपको डर नहीं लगा कि दोबारा? डर तो मुझे तब भी खैर नहीं लगता, डर अल्लाह पाक की ज़ात के अलावा किसी से नहीं ना लगना चाहिए, ना होता है। अगर मैं कुछ गलत कह रही हूँ तो मुझे डरना चाहिए, अगर मैं गलत नहीं कह रही तो मुझे डरने की ज़रूरत नहीं है। और उस वक़्त मैं मसलहतन खामोश रही थी कि ये भी ना लगे कि मैं डर गई हूँ और ये भी ना लगे कि मतलब मैंने इस वाक़े को कोई किसी मीडिया टेंशन के लिए या उसके लिए, तो मैंने इसलिए उसको लेट गो किया था। लेकिन क्या कहा उन्होंने आपको फ़ोन करके? क्या नहीं कहा। हज़ारों की तादाद में मेरे बच्चों को मुझे रेप से लेकर कत्ल करने तक की धमकियाँ, गंदी नंगी गालियाँ और नॉन स्टॉप टेलीफोन कॉल्स। एक वक्त में ये होता था कि व्हाट्सएप पे भी कॉल आ रही होती थी, दूसरे नंबर पे भी कॉल आ रही होती थी और फ़ोन चोक हो गए थे। मतलब मैं 3 दिन तो फ़ोन शायद इस्तेमाल भी करने के काबिल नहीं रही थी। इट्स ओके। कुछ महीने पहले की मुझे एग्जैक्टली याद नहीं कि मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो किया था। के बाद क्या किया? कुछ नहीं, मैंने अल्लाह पाक से जो है वो ये दरख्वास्त की उसकी बारगाह में कि परवरदिगार तू इज़्ज़तों का और जान का जो है वो मालिक है,
سو یہ حفاظت تیرے ذمہ ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کیا سٹانس ہے اس جماعت کے حوالے سے؟ یہ ان کا سٹانس اور پنجاب کابینہ کا سٹانس ایک ہی ہے, اور بلکہ میں صرف سمجھتی ہوں کہ یہ پنجاب کابینہ اور مریم نواز کا سٹانس نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کے ان ذی شعور لوگوں کا سٹانس ہے جو پاکستان کو ترقی کرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں, جو پاکستان کو آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں, جو جتھوں کی سیاست پہ بلیو نہیں کرتے, جو جتھوں کے ہاتھوں لوگوں کے مرنے پہ بلیو نہیں کرتے, جو جتھوں کے ہاتھوں یہ انتہا پسندی کو جو ہے وہ بلیو نہیں کرتے. یہ سب ان کا جو ہے وہ موٹو ہے, اور ہم سب کو اس کے اوپر یک زبان ہونا چاہیے. ان کی فیملی کو رہا کیا گیا تھا, سعد رضوی کی, یہ مریم نواز کے کہنے پہ انہیں رہا کیا گیا یا انہیں ویسے چھوڑ دیا گیا؟ نہیں, ویسے تو مطلب چھوڑنے کی کوئی وہ ہے نہیں. چیف منسٹر صاحبہ کو جب معلوم ہوا کہ ان کے ظاہر گھر سے بہت کچھ برآمد بھی ہوا تھا, اور وہاں پر جو ہے وہ خواتین کو حفاظتی حراست میں لیا گیا تھا, چونکہ اس وقت حالات بہت آؤٹ آف کنٹرول لگ رہے تھے. سو چیف منسٹر صاحبہ نے کہا کہ نہیں, حفاظتی حراست جو ہے وہ بھی ان کی نہیں ہونی چاہیے, اور ان کو اگر حفاظت بھی ان کو دینی ہے تو ان کو گھر پہ دینی چاہیے. اس سے پہلے بھی 9 مئی میں پی ٹی آئی نے کیا اس طرح کا واقعہ ہوا, مریض کی میں ہوا, تو کیا پاکستان تحریک انصاف پہ بھی پابندی لگ سکتی ہے اگر دوبارہ اس طرح کی احتجاج کی کال دیتے ہیں, باہر نکلتے ہیں, تو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بھی پنجاب حکومت سوچ رہی ہے؟ دیکھیں, ہمارا مقصد کوئی کسی سیاسی مقصد نہیں ہے, ہمارا اس کے پیچھے بڑا سمپل مقصد ہے, اور وہ مقصد یہ ہے کہ ملک کے اندر جتھا بردار سیاست نہیں چلے گی, ملک کے اندر انتہا پسندی نہیں چل سکتی. ہر ایک کو اپنی رائے دینے اور اپنا جو مسلک ہے اس کو اڈاپٹ کرنے کی آزادی ہونی چاہیے. سو اس لیے اس کے اوپر اگر کوئی دہشت گردی کرتا ہے تو ظاہر ہے اس کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے ہوں گے, اور اگر کوئی سیاست کو سیاست کی طرح کرے اور قانون کو ہاتھ میں نہ لے تو اس کو پہلے بھی کبھی کسی نے کچھ نہیں کہا. ابھی جماعت اسلامی نے بھی جو ہے وہ بہت ساری ایونٹس کیے ہیں غزہ کے لیے بھی, اس کے لیے بھی, اور سوال یہ ہے کہ غزہ کی یاد تب آئی جب غزہ میں امن ہو گیا تھا, جب وہاں پر یغمالی اپنی فیملیز کو مل کے جو ہے وہ خوش ہو رہے تھے, جب وہاں پر جو ہے وہ حماس اور باقی جو غزہ کے لوگ ہیں فلسطینی ہمارے بہن بھائی وہ سیلیبریٹ کر رہے تھے, تب غزہ کی یاد آنی تھی. اور بائی دا وے جو مذاکرات کے دوران بھی انہوں نے جو مطالبے رکھے اس میں غزہ کہیں نہیں تھا. ڈیڈ لائن کہاں پر آیا جب مریض کے میں آپ لوگوں کے پنجاب حکومت نے مذاکرات کیے پی ایل پی کے ساتھ؟ ایک کمیٹی تھی جس میں پنجاب حکومت بھی شامل تھی, جس میں وفاقی حکومت بھی تھی, مذہبی جو ہمارے سیاسی رہنما ہیں, علماء کرام ہیں, وہ بھی شامل تھے. تو پوری ایک کمیٹی تھی جو ان سے بات کر رہی تھی, لیکن وہ کہاں پر آیا جب میں نے گزارش کی نا کہ جو وہ کسی بھی طور پر پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھے. ان کو گزارش کی تھی کہ غزہ کے اندر جو کہ مسئلہ حل ہو گیا تو آپ کو واپس چلے جانا چاہیے, یا آپ کو جگہ دے دیتے ہیں, آپ وہاں پر کوئی اپنا وہ کر لیں. بٹ وہ بضد تھے کہ ان کو اسلام آباد ہی جانا ہے, اور اگر اسلام آباد نہیں جانا تو پھر ان کو خرچہ بھی دیں, پھر ان کی جو چیزیں برآمد ہوئی ہیں گھر سے وہ بھی حوالے کر دیں, ان کے جو ہارڈن کرمنلز ہیں جو جیل میں ہیں ان کے مقدمات ختم کریں, جو ہمیشہ سے عادت پڑی ہوئی تھی. سو وہ مطلب ان کی ڈیمانڈ تھی کہ پرچے ختم کروائے جائیں, پیسے واپس دیے جائیں, ہمیں اسلام آباد پہنچایا جائے. یہ تمام ڈیمانڈز انہوں نے رکھی, اس کے علاوہ انہوں نے ڈیمانڈز نہیں. اس میں دوسرا غزہ کا تو کھلے نہ دینا, دور دور تک کسی نے نام نہیں لیا غزہ کا.